दोस्तों, क्या आपने कभी काफ के पहाड़ के बारे में सुना है? एक ऐसा पहाड़ जहां हमेशा अंधेरा रहता है, जहां चांद, सूरज और सितारों की रोशनी नहीं पहुंच पाती। कि ये पहाड़ जिन्नात की दुनिया में दाखिल होने का दरवाजा है, जबकि कुछ लोगों का मानना है कि ये पहाड़ समुंदर की गहराइयों के नीचे है। यहाँ तक कि कुछ लोग तो इस पहाड़ को कुरान में मौजूद सूरह कहफ से भी जोड़ते हैं। यहाँ से सवाल ये है कि आखिर ये है कहाँ, और क्या वाकई वहाँ माफूकुल फितरत मखलूकात मौजूद हैं? और यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। प्यारे दोस्तों, काफ को कोहे काफ या जबले काफ के नाम से भी जाना जाता है। ये पहाड़ अरबी और ईरानी सकाफतों में एक पुरस्रार पहाड़ी है और इसे जमीन का बिल्कुल आखिरी किनारा समझा जाता है, जहाँ तक कोई भी पहुँच नहीं सकता। मशरिक़ वस्ता की अफसानवी दास्तानों के मुताबिक इस जगह एक अजीबुल खल्कत परिंदा मौजूद है जो जिसामत में इतना बड़ा है कि एक पूरे हाथी को अपने पंजों में उठा सकता है। शिया फिक़े के मुताबिक उनके इमाम जो क़यामत से पहले ज़ाहिर होंगे इसी काफ पहाड़ में कहीं मौजूद हैं, और यही वजह है कि ये पहाड़ किसी को नजर नहीं आता। अल-तिबरी के मुताबिक अल्लाह ने कहा कि उसने पहाड़ को दुनिया के गिर्द तख्लीक किया है। ये तमाम दुनिया इस पहाड़ के दामन में ऐसे है जैसे एक उंगली में अंगूठी। दोस्तों, कोई इंसान वहाँ पहुँच नहीं सकता, क्योंकि वहाँ पहुँचने के लिए 4 महीने अंधेरे में सफर करना पड़ेगा। ये वो पहाड़ है जहाँ सूरज है, ना चांद है और ना सितारे हैं, और ये पहाड़ इंतहाई शोख नीले रंग का है, जिसकी वजह से आसमान हमें नीला नजर आता है। ये दरअसल इसी पहाड़ का अक्स करदा रंग है। अगर ये पहाड़ न होता तो आसमान का रंग भी नीला न होता। दोस्तों, अल-तिबरी एक वाक़या बयान करता है जिसमें हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के दरमियान एक दिलचस्प गुफ्तगू का अहवाल मौजूद है। इस गुफ्तगू में हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 पुरस्रार शहरों और उनका काफ पहाड़ से ताल्लुक बयान फरमाया है, और आपने फरमाया कि एक शहर जाबील का है जो मशरिक में है, और दूसरा शहर जाबिरजा है जो मगरिब में है, और ये दोनों शहर ज़मुर्द से बने हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने सवाल किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या ये दोनों शहर हमारे दुनिया में मौजूद हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये दोनों शहर मुकम्मल तारीकी में हैं और ये काफ पहाड़ से मिले हुए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर शहर की निगरानी के लिए एक किला है, और इस किले में 1000 आदमी वहाँ निगरानी करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मजीद फरमाया कि इन दोनों शहरों में मौजूद लोग ना हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जानते हैं और ना इब्लीस को। चांद और सूरज के बारे में भी नहीं जानते कि अल्लाह ने चांद और सूरज भी तख्लीक कर रखे हैं। ये रोशनी इन तक पहुँची ही नहीं। जो रोशनी उन तक पहुंचती है वो काफ पहाड़ की रोशनी है, और वहाँ मौजूद लोग जड़ी बूटियां खाते हैं और उनके बदन पर कोई कपड़ा नहीं होता। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने पूछा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो क्या वो लोग फरिश्ते हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं, वो फरिश्ते नहीं हैं, लेकिन अल्लाह की फरमाबरदारी में वो बिल्कुल फरिश्तों की तरह हैं। इन शहरों में सब मर्द हैं और वहाँ कोई औरत या बच्चा नहीं है। फिर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेराज की रात उनकी मुलाकात इस शहर के लोगों से हुई, और उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत को कबूल किया और मुसलमान हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वहाँ तक पहुँचना इंतहाई मुश्किल है, क्योंकि वहाँ पहुँचने के लिए 4 महीने मुसलसल अंधेरे में चलना पड़ता है। लेकिन कौम आद से 3 लोग जो हज़रत हूद अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आए वहाँ तक पहुँच गए थे, और फिर हज़रत ज़ुल्करनैन ने भी वहाँ पहुँचने की कोशिश की, लेकिन वो आधे रास्ते से ही वापस लौट आए। दोस्तों, इसी तरह कुछ लोगों का ख्याल है कि काफ पहाड़ में जिन्नात की बादशाहत है, जिसका जिक्र 16वीं सदी में गुजरी एक मशहूर इस्लामी तंजीम अख़वानुल सफ़ा की तहरीरों में भी मिलता है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज की रात काफ पहाड़ की तरफ सफर पर गए और वहाँ मौजूद जिन्नात को इस्लाम की दावत दी, जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत कबूल की और इस्लाम में दाखिल हो गए। इसी तरह हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हो फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास तशरीफ़ लाए जब हम मस्जिद नबवी में हल्का बनाकर बैठे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या कर रहे हो? हमने अर्ज किया कि हम सूरज के मुतल्लिक गौर कर रहे हैं कि वो कैसे तलू होता है और कैसे गुरूब होता है। फरमाया
تم نے اچھا کیا۔ اسی طرح سے مخلوق میں فکر کرو، خالق کی فکر مت کرنا، کیونکہ اللہ جس کے لیے جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے۔ تم اس سے تعجب کرو کہ کوہ کاف سے آگے 7 سمندر ہیں، ہر سمندر 500 سال سفر کرنے کے برابر طویل ہے، اور اس سے آگے 7 زمینیں بھی ہیں جن کا نور چمکتا ہے، اور اس کوہ کاف کے آگے 70,000 مخلوقات ہیں جو اڑتے ہیں، ان کو پرندوں کی شکل میں پیدا کیا گیا ہے، اور یہ مخلوقات اور ان کا بچہ پیدا ہوتے ہی ہوا میں اڑنے لگتے ہیں۔ یہ اپنی تسبیح کی ادائیگی میں ذرا برابر وقفہ نہیں کرتے، اور ان کا کھانا بھی ہوا ہے، اور ان کا پینا بھی ہوا ہے، ان کا لباس بھی ہوا ہے، ان کے برتن بھی ہوا کے ہیں۔ وہ یہ نہیں جانتے کہ اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا ہے، اور نہ ابلیس کو جانتے ہیں، اور نہ ہی ابلیس کی اولاد کو جانتے ہیں۔ پیارے دوستو، کوہ کاف کی داستانیں صرف عجیب و غریب مخلوقات اور پراسرار مقامات تک محدود نہیں ہیں، بلکہ اس پہاڑ کے ساتھ کئی اور دلچسپ روایات بھی جڑی ہیں جو اس کی اہمیت اور دلکشی میں مزید اضافہ کرتی ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ کوہ کاف کے اندر کئی خفیہ دروازے اور راستے ہیں جو دنیا کے دوسرے ایسے مقامات تک لے جاتے ہیں جن کا ذکر عام انسانی علم میں نہیں ملتا۔ ایک قدیم روایت کے مطابق کوہ کاف کی پہاڑیوں کے نیچے زیر زمین خزانے چھپے ہیں جن کی حفاظت جنات کی فوجیں کرتی ہیں۔ یہ خزانے سونے، چاندی اور قیمتی پتھروں سے ابھرے ہوئے ہیں، لیکن ان تک رسائی صرف انہی لوگوں کو ملتی ہے جو جادوئی یا روحانی طاقتوں کے حامل ہیں۔ ایک اور مشہور داستان کوہ کاف کے ساتھ جڑے ہوئے پراسرار جادوگروں کے متعلق ہے کہ کوہ کاف کے ایک حصے میں ایسے جادوگر بستے ہیں جو اپنی طاقتوں کی مدد سے دنیا کے مختلف مقامات پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ ان جادوگروں کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ صدیوں سے زندہ ہیں اور اپنی شکلیں بدلنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ انہوں نے ایسی کتابیں لکھی ہیں جن میں دنیا کے پوشیدہ علوم کا ذکر ہے، اور ان علوم تک رسائی صرف انہی لوگوں کو حاصل ہوتی ہے جو ان جادوگروں کے ساتھ رابطہ قائم کر سکے۔ یہ جادوگر پہاڑ کے اندر موجود ایک خفیہ شہر میں رہتے ہیں جسے عام آنکھوں سے نہیں دیکھا جا سکتا، اور وہاں کے قوانین اور زندگی کی صورتیں دنیاوی حقائق سے بالکل مختلف ہیں۔ مزید کہا جاتا ہے کہ کوہ کاف کے اطراف میں وہ جگہ بھی ہے جہاں زمین اور آسمان کے درمیان فاصلہ نہایت کم ہے، یعنی وہاں سے دعائیں فوری طور پر اس آسمان تک پہنچتی ہیں اور اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو جاتی ہیں۔ اسی وجہ سے بعض روحانی بزرگ اور ولی اللہ اپنی عبادات کے لیے کوہ کاف کے نزدیک جا کر خلوت میں وقت گزارتے تھے تاکہ ان کی دعائیں جلد قبول ہوں اور روحانی کمالات حاصل کر سکیں۔ ایک اور دلچسپ واقعہ یہ بیان کیا جاتا ہے کہ کوہ کاف کے اس پار جادوئی پرندے پائے جاتے ہیں جو انسانوں کی زبان میں بات کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ یہ پرندے ان لوگوں کو ملتے ہیں جو نیک اور دل کے پاک ہو۔ یہ پرندے ہمیشہ اللہ کی تسبیح میں مشغول رہتے ہیں اور صرف اسی وقت کسی انسان کے سامنے آتے ہیں جب وہ اللہ کے نزدیک بہت مقبول ہو۔ دوستو، کوہ کاف کی ایک اور دلچسپ روایت یہ ہے کہ یہاں جنات کی ایک خفیہ قوم بستی ہے جسے عام دنیا کے جنات سے بالکل مختلف سمجھا جاتا ہے۔ یہ جنات نہایت دیندار اور اللہ کی عبادت میں مصروف رہتے ہیں۔ ان کا تعلق حضرت سلیمان علیہ السلام کے زمانے سے ہے، اور وہ ان کی خدمت میں تھے، اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات کے بعد یہ جنات کوہ کاف کی طرف چلے گئے اور وہاں ایک خفیہ زندگی بسر کرنے لگے۔ ان جنات کا انسانوں سے کوئی واسطہ نہیں ہے اور یہ دنیاوی معاملات میں بالکل دلچسپی نہیں رکھتے، لیکن بعض روحانی علماء کا ماننا ہے کہ اگر کوئی شخص اللہ کی قربت کی انتہا کو پہنچ جائے تو وہ ان جنات سے ملاقات کر سکتا ہے۔ امید کرتا ہوں ناظرین آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔